बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ा सख्त मौजू है और बड़ा मुश्किल मौजू है कि ये गिरफ़्तारियाँ क्यों की जाती हैं, और गिरफ़्तारियाँ जब हो जाती हैं तो फिर ज़मानतें कैसे हो जाती हैं, और अगर ज़मानतें भी होनी हैं तो फिर गिरफ़्तारियों का क्या जवाज़ है। चाहे मौजूदा हुकूमत हो, चाहे माजी की हुकूमत हो, सब हुकूमतें ये काम करती हैं, इस शुगल में सब पड़ी हुई हैं। क्यों? मसला वही है कि हम ताकतवर हैं, हम इक़्तिदार में हैं, लिहाजा हमें अपना काम करें। अमजद शुएब साहब की गिरफ़्तारी क्यों? बहुत बड़ा सवाल है। क्यों? कि आईन पाकिस्तान जो है वो बयान व कलाम की आज़ादी देता है। तो क्या उन्होंने हुदूद से तजावज़ किया? क्या उन्होंने वो रेड लाइन जो थी वो क्रॉस कर ली? रेड लाइन तो मुल्क में बार बार जगह जगह क्रॉस हो रही हैं, तो क्या हर रेड लाइन क्रॉस करने वालों को इसी तरह गिरफ्तार किया जा रहा है? तहरीक इंसाफ के लोगों का कहना यह है कि 80 साला बुजुर्ग साबिक जर्नैल को क्यों गिरफ्तार किया गया, और फिर उनका रिमांड भी लिया गया, और फिर उनकी ज़मानत भी हो गई। ये सारे मामलात हैं, और ये क्यों हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, और माजी में क्या होता रहा, मुस्तकबिल में इसके नताइज क्या निकलेंगे, इस पर गुफ्तगू करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और तहम्मुल से, सब्र से मेरी बात सुने, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक दें। जी नाज़रीन, बहुत शोर हुआ कि अमजद शुएब को क्यों गिरफ्तार किया गया। तो अमजद शुएब से पहले बहुत से जर्नलिस्ट को गिरफ्तार की जा सकती है। पहली बात तो मैं इख्तिलाफ करता हूँ कि ये कहाँ लिखा है कि कोई भी रिटायर्ड जर्नल जो है वो बेहतरीन तजियाकार होता है। यानी दफाई तजियाकार तो ठीक है, इसलिए कि अमजद शुएब साहब ने जो बयान दिया बाद में ज़मानत के बाद, वो कहते हैं मैं क्या, कैद तो कोई चीज़ ही नहीं है, मैं तो जान भी देने को तैयार हूँ इस मुल्क के लिए। मैंने 2 जंगें भी लड़ी हैं, यानी 65 और 71 की, और तो मैं तो अपनी जान इस धरती पर कुर्बान करने को तैयार हूँ, तो कैद-ओ-बंद की सोबतें कुछ नहीं। लेकिन सवालिया निशान तो है कि 80 साला बुजुर्ग रिटायर्ड जनरल को क्यों गिरफ्तार किया। एक तो आपको बात साफ पता है कि जो रिटायर्ड जनरल्स की जो एक तंजीम है, एक एसोसिएशन है, उसके भी एक फाल रुकन है अमजद शुएब साहब, और उनका एक अपना एक तरीक़ेकार है। क्योंकि जिन लोगों ने जो इमरान खान को, जिन्होंने प्रोजेक्ट पे काम किया था, उसमें उनको भी शामिल किया गया था, और बहुत से उसमें राय मौजूद थी। चाहे हमारे बड़े नामवर जर्नल भी उसमें शामिल है, लेकिन ठीक है, वो उनकी राय है, और वो एक पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी की हैसियत तो राय दे सकते हैं। लेकिन एक जर्नैल की हैसियत से, रिटायर्ड जर्नैल की हैसियत से आप पहले तो दफाई तजियाकार बने, फिर बाद में आप सियासत पे भी आ जाएं, फिर आप समाजी बातों पे भी आ जाएं। समाजी और दफाई तक तो ठीक है, लेकिन सियासत में नहीं, क्योंकि सियासत में मुदाखलत हम नहीं मांगते किसी भी सूरत में, यानी फ़ौज की जानिब से। क्योंकि फ़ौज एक बड़ा मोहतरम अदारा है। फ़ौज वो है जिसने ममलकत की हिफाजत करी, फ़ौज वो है जिसने न्यूट्रल रहता या नहीं रहता, इस पर बहुत से एतराज़ात हैं, लोग बड़ी बातें कर रहे हैं। हाफिज़ आसिम मुनीर साहब पे अब कहा जा रहा है कि जनाब वो राब्ते नहीं कर रहे हैं, तो राब्ते वो कैसे करें, वो सियासतदानों से राब्ते करें। मेरा नुक्ता नज़र यही है कि यही सियासतदान इन लोगों को मजबूर करते हैं कि आप राब्ते करें। जनरल बाजवा का एक दिन में तो राब्ता नहीं हो गया था इमरान खान से, या वो प्रोजेक्ट जो था इमरान खान, वो एक दिन में तो नहीं बन गया था। 2010 से ये सिलसिला जारी था, और फिर 18 में जाकर पर इसकी तकमील हुई, फिर उनको एक्सटेंशन भी दी गई, अब उनको सज़ा की बातें की जा रही हैं। यकीनी बात है कि आईन पाकिस्तान के तहत जब तक सज़ावार नहीं हो गई, आर्मी एक्ट के तहत जब तक ये लोग सज़ावार नहीं होंगे, जब तक ये सियासत में मुदाखलत करते रहेंगे, तो उनको अपनी अपनी हदूद। मैंने हमेशा कहा कि कौमी अदारों को इस्तेकाम मिलना चाहिए, और हर अदारे को अपने अपनी हदूद में रह के काम करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन हो, जजेज़ हो, यानी अदालत उज़्मा हो, अदालत आलिया हो, या हमारा जो है वो पाक फ़ौज हो, सब अपनी अपनी जगह काम करें। आइन और कानून उनको जितनी इजाज़त देता है उस हदूद में रहें। उससे आगे जब जाएंगे तो फिर मामला गड़बड़ होते हैं। वो कहते हैं ना, मेरी आज़ादी जो है वो आपकी नाक तक है, अगर उस नाक से आगे में जाऊँगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगा मसला इस वक्त बिल्कुल गड़बड़ हुआ है। अमजद शुएब साहब की गिरफ्तारी में शोर मचा, लेकिन जो पहले जर्नलिस्ट गिरफ्तार हुए, जिनके साथ मार धाड़ हुई थी, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, क्योंकि सब चीज़ों से आप वाकिफ़ हैं, माजी में सब कुछ हो चुका है। क्या 3.5 साल में, अब इमरान खान साहब कहते हैं मेरा उनसे ताल्लुक़ नहीं, मुझे उनका पता नहीं था कि वो इस तरह गिरफ्तारियाँ हुई। जिसको गोली लगी उसको गोली क्यों लगी, मुझे इसका भी नहीं पता था। तो ये सारी चीज़ें, ऐसा तो नहीं होता कि वज़ीर आज़म हो, आप कह रहे हैं मुझे छोटी सी चीज़ का भी नहीं पता। लेकिन दूसरी जानिब वो कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म मैं था, लेकिन पावर जो थी जनरल बाजवा पे थी। आज जनरल बाजवा को आप कह रहे हैं कि जनाब उनको फांसी पे लटका दें, उनका कोर्ट मार्शल कर दें। तो ये क्या मामलात हैं? जब तक हमारे मुआशरे तज़ाद बयानी ख़त्म नहीं होगी, जब तक ये मसले मसाइल चलते रहेंगे, या
ہر بندہ آج کل جتنے بھی ہمارے تجزیہ کار یا ولاگ کر ہر بندہ کہتا ہے میں جرنلسٹ ہوں، میں سینئر جرنلسٹ ہوں، میں عظیم آدمی ہوں، میری خدمات ہیں، میں جو کہہ رہا ہوں بالکل صحیح نہیں، صحیح کہہ رہے ہیں ہم لوگ۔ زیادہ تر اکثریت جو ہے وہ افواہیں اڑا رہی ہے، وہ صرف اپنی ریٹنگ بڑھا رہی ہے، وہ صرف لوگوں کو منتشر کر رہی ہے۔ اتحاد کی بات نہیں، قومی یکجہتی کی بات نہیں ہو رہی۔ قومی یکجہتی کی بات ہونی چاہیے، اس لیے کہ پاکستان ہماری پہچان ہے، پاکستان ہماری شان ہے، پاکستان ہمارا نشان ہے۔ اگر یہ نشان خدا نہ خواستہ مٹ گیا تو ہم اور آپ کہاں جائیں گے؟ ہم پھر غلامی کریں گے۔ وہ جو غلامی امریکہ کے کہتے ہیں میں برابری پہ تعلقات چاہتا ہوں، غلامی نہیں چاہتا، تو یہ بتائیں کہ پاکستان کے کس حقوق نے دیکھا کہ ہم جناب آپ کے دست نگر ہو کر ہم غلامی کی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوا، نہ انہیں پاکستان اجازت دیتا ہے۔ لیکن سلوگن ہے، سیاسی سلوگن ہے۔ بھارت کے جو ٹی وی چینلز ہیں وہ بڑا ریکارڈ لگا رہے ہیں ہمارے، جو صورتحال پاکستان میں وہ ہے، وہ ہمارا ازلی دشمن ہے، ریکارڈ لگائے گا، اس کا حق ہے کہ اسے ہر محاذ پہ لڑائی لڑنی چاہیے۔ اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو پاکستان میں صورتحال ہو گئی، بلکہ ایک صاحب نے، وہ شرما صاحب، روہت شرما، دہلی کے سینئر جرنلسٹ ہیں، ان کا کہنا ہے کہ بھائی عمران خان صاحب نے جو کام کر دکھایا وہ 3.5 سال میں، وہ پاکستان کے خلاف بھارت جو ہے وہ اپنی افواج کے ساتھ بھی 75 سالوں میں نہیں کر سکا۔ لہٰذا ہم تو عمران خان کے حامی ہیں، عمران خان بہت اچھا آدمی ہے، وہ اس لحاظ سے کریں۔ اب اپنے اپنا نقطہ نظر ہے، اپنی اپنی باتیں ہیں، یعنی میرا کہنے کا مطلب صرف یہ ہے کہ دشمن بھی ہمارے لیے ہنس رہا ہے، سبکی ہماری ہو رہی ہے، لیکن ہم شترے بے مہار کی طرح آگے بڑھتے جا رہے ہیں، بغیر دیکھے لوگوں کو روندنا چاہتے ہیں، پاؤں کے تلے دینا چاہتے ہیں، صرف اپنی طاقت لیے، اپنے کیا کہتے ہیں حکومت کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے، اپنی سیاست کے لیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، کسی جگہ تو قوم و ملک کا خیال رکھنا چاہیے۔ مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، وہ مذاق بنا رہے ہیں ہمارا کہ دیکھیں جی گاڑی ہمارے اتنے کی ہے، ان کے یہاں اتنے کی ہے، تیل ہمارا اتنے کا ہے، ان کے یہاں اتنے کا، آٹا ہمارے یہاں اتنے کا ہے، ان کے یہاں اتنے کا ہے۔ کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ اب ہم کا تو اس میں قصور نہیں ہے، قصور کس کا ہے؟ قصور انہی اداروں کا ہے جو حکمت عملی بناتے ہیں، جو منصوبہ بندی کرتے ہیں، جو مستقبل کی پلاننگ کرتے ہیں، وہ ناکام ہوئے۔ عوام یا پاکستان ناکام نہیں ہوئے، لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ انٹرنیشنلی کوئی سازش کی جائے کہ پاکستان چونکہ ایک ایٹمی طاقت ہے اور اسلامی دنیا کی پہلی ایٹمی طاقت اور ایک غریب ملک ہے، لہٰذا اس کو دباؤ دباؤ دباؤ، اتنا دباؤ کہ یہ سانس بھی نہ لے سکے۔ لیکن میں نے اور آپ نے تو یہ بات نہیں برداشت کرنی۔ ہم نے تو اس دھرتی سے قسم کھائی ہوئی، ہم یہیں پیدا ہوئے ہیں، ہم یہیں دفن ہوں گے، لہٰذا ہم تو اس کے لیے لڑنا جانتے ہیں۔ تو ہمیں اور آپ کو، چاہے ہم کسی پارٹی میں بھی ہوں، ہم کسی بھی سیاسی پارٹی میں ہوں، ہم کسی کے بھی حمایتی ہوں، ہم کسی سے بھی اختلاف رکھتے ہوں، لیکن پاکستان سے کوئی اختلاف نہ آپ کا ہے، نہ میرا ہے، نہ کسی اور کا ہے۔ لہٰذا پاکستان کے لیے جینا مرنا ہمارا فرض ہے، ہمارا حق ہے، اور ہمیں اپنی اپنی پارٹیوں کے سیاستدانوں کو بھی پکڑنا پڑے گا۔ کہاں اس طرح نہیں، سری لنکا میں جس طرح گریبان سے پکڑا گیا وہ تو نقصان ہوا پوری قوم کا ہوا، لیکن اس طرح نہیں۔ لیکن سب کا احتساب تو کرنا پڑے گا، کیونکہ احتسابی ادارے ہمارے کچھ نہیں کر سکے۔ آئینی ترامیم ہو گئی، نیب کے بھی معاملات ہو گئے، ڈار صاحب اپنے فائدے اٹھا گئے، منجمد جو سانسے تھے وہ بھی انہیں نے واپس بحال کرا لیے، اور جو گھر تھا جو ان کا ضبط ہوا تھا، کرکی ہوا تھا، وہ بھی واپس لے لیا۔ لیکن ڈار ڈیفالٹ کی طرف سے بچاتے بچاتے اپنے فالٹ سے پاکستان کو لے ڈوبا ایسا لگ رہا ہے، اور لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب انہیں استعفیٰ دے دینا چاہیے، اس لیے کہ وہ ناکام ہے۔ اور ان کی پارٹی کے اندر سے مفتی اسماعیل جو ہیں وہ بھی ان کی سخت تنقید کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری تمام حکومتیں، تمام حکمران اس کے ذمہ دار ہیں جو بحران آج ہمیں سامنا ہے، اس لیے کہ ہر نے اپنے اپنے دور میں کچھ نہ کوئی ایسی کارروائی کی جس سے نقصان ہوا، جس سے IMF کو من مانی کرنے کی ملی۔ لہٰذا قرضوں سے حکومتیں نہیں بنتی، قرضوں سے معاملات سیدھے نہیں ہوتے، حکومت بھی پریشان ہے، اپوزیشن بھی پریشان ہے، عوام بھی پریشان ہے۔ حل کہاں سے آئے گا؟ حل تو سب کو سر جوڑ کے کرنا پڑے گا۔ کہاں کرنا پڑے گا؟ پارلیمنٹ میں۔ پارلیمنٹ سے جب تک یہ دوری اختیار رکھیں گے جب تک مسائل حل نہیں ہوں گے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوعات کے ساتھ۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، INN کا سبسکرائب کیجیے گا، گھنٹی کا بٹن دبائیے گا۔ قیمتی رائے کے ساتھ آپ کو اللہ سلامت رکھے، آپ خوش رہیں، اللہ نگہبان۔